अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। कभी आपने सोचा है कि जिस मोहब्बत की आप दिल से दुआएं मांगते हैं, जो रिश्ता आपकी रूह को सुकून देता है, अगर वही चाहत आपकी तकदीर में लिखी जा चुकी हो तो अल्लाह ताला आपको पहले ही निशानियां देना शुरू कर देता है। ये निशानियां ख्वाबों में भी आती हैं, दिल के हाल में भी और कभी कभी ज़िंदगी के आम वाक़यात में भी। अगर आप भी चाहते हैं कि जान सकें कि अल्लाह ताला आपकी चाहत को आपके नसीब में लिखने वाला है या नहीं, तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि मैं आपको बताऊंगी वो रूहानी निशानियां जो साफ इशारा देती हैं कि अल्लाह ने आपकी चाहत आपको अता करनी है। पहली निशानी, जब आप दुआ में अपने प्यार या पसंदीदा शख्स का जिक्र करते हैं तो दिल में अजीब सा सुकून और इत्मीनान उतरता है। ये वो कैफियत है जिसे इत्मीनान क़ल्ब कहा जाता है। अगर दिल बेवजह हल्का और मुतमईन हो जाए तो ये अल्लाह की तरफ से इशारा है कि ये चाहत आपके लिए खैर पर मबनी है। ख्वाब में अक्सर ये सुकून सफ़ेद रोशनी या साफ आसमान देखने की सूरत में भी नज़र आता है। दूसरी निशानी, अगर कोई शख्स ख्वाब में बार बार आए और ख्वाब हर बार मुस्बत हो, जैसे मुस्कुराहट, अमन और सुकून या साथ बैठना, ये इस बात का इशारा होता है कि अल्लाह ने इस मोहब्बत को तकदीर का हिस्सा बनाया है। ख्वाब में बार बार देखना दिल और रूह के ताल्लुक की इलामत है। उलमा ने कहा है, बार बार एक ही शख्स का ख्वाब में आना इस ताल्लुक की गहराई और नसीब में शामिल होने की निशानी है। तीसरी निशानी, कभी कभी हम किसी के लिए दुआ मांगते हैं और दिल से लगता है कि अल्लाह फ़ौरन सुन रहा है। जब जुबान पर उसका नाम आता है तो दुआ में रुकावट नहीं रहती, बल्कि दिल खुद ब खुद उसके लिए खैर मांगता है। ये निशानियाँ इस बात की दलील हैं कि अल्लाह उस चाहत को बरकत देने वाला है। चौथी निशानी, अगर वो रिश्ता मुश्किल लगता है लेकिन अचानक सब रुकावटें आसानी में बदलने लगें, ख़ानदान मानने लगे, हालात साजगार हो जाए या कोई नई सबील निकल आए, तो समझ लें कि अल्लाह उस चाहत को हकीकत में बदलने वाला है। ख्वाब में ये निशानी अक्सर खुला हुआ दरवाज़ा या रोशनी से भरा कमरा देखने की सूरत में आती है। पांचवी निशानी, रोज़मर्रा की मसरूफियात में भी दिल बार बार उसी शख्स की तरफ मुतवज्जो होता है, ना चाहते हुए भी उसका जिक्र करता है, और ये तज़किरा मनफी नहीं बल्कि मुस्बत सोच के साथ होता है। ये रूहानी जाज़बियत इस बात का सबूत है कि अल्लाह ने उस मोहब्बत को तकदीर से जोड़ा है। छठी निशानी, अगर आपने इस्तिखारा किया और ख्वाब में रोशनी, सब्ज़ रंग या दिल में सुकून महसूस किया, तो ये बहुत वाज़ेह निशानी है कि अल्लाह ने उस चाहत को आपके नसीब में रखा है। उलमा कहते हैं इस्तिखारा की कबूलियत की सबसे बड़ी इलामत दिल का सुकून है। सातवीं निशानी, कभी कभी ये रिश्ता आसान नहीं होता, लेकिन आप में बर्दाश्त और सब्र बढ़ जाता है। आप हर मुश्किल को सह लेते हैं, बस इस उम्मीद पर कि अल्लाह आपकी मोहब्बत को पाकीज़गी के साथ आपको अता करेगा। ये सब्र भी अल्लाह की तरफ से अता की हुई ताकत है, जो इस बात का इशारा है कि अंजाम नेक होने वाला है। आठवीं निशानी, कभी ख्वाब में शादी देखना, निकाह की महफिल या दुल्हन दुल्हा के कपड़े देखना, या हकीकत में अचानक ऐसी बातें सुनना जो दिल को तसल्ली दें, ये अल्लाह की तरफ से इशारे होते हैं कि आपकी मोहब्बत पाकीज़ा है और वो आपके नसीब में लिखी जाने वाली है। जब अल्लाह ताला किसी की मोहब्बत आपके नसीब में लिख देता है तो अक्सर ख्वाब में बारिश या साफ पानी नजर आता है। बारिश अल्लाह की रहमत की इलामत है और ये इशारा देता है कि वो रिश्ता रहमत और सुकून बनने वाला है। कभी कभी ख्वाब में पानी के चश्मे या नदी देखना भी इसी तरफ इशारा करता है। रोज़मर्रा ज़िंदगी में भी ऐसा होता है कि आपको लगता है कि दिल की सख्तियाँ धुल रही हैं और दिल हल्का हो रहा है। जब अल्लाह ताला आपके नसीब में किसी को लिख देता है तो आपको उसका नाम बार बार सुनने को मिलता है, कहीं गुफ्तगू में, कहीं टीवी पर या अचानक फ़ोन पर। ये बार बार तज़किरा अल्लाह के इशारे में से होता है कि ये रिश्ता आपके मुकद्दर का हिस्सा है। ख्वाब में अगर वो नाम चमकती हुई तहरीर में नज़र आए तो ये और भी वाज़ेह निशानी है। शुरू में आपको लगता है कि सब कुछ नामुमकिन है, लेकिन एक वक्त ऐसा आता है जब दिल अजीब सी तसल्ली देने लगता है। ये अल्लाह की तरफ से डाले गए सुकून की कैफियत है। ख्वाब में अक्सर अंधेरा ख़त्म होकर रोशनी नज़र आना या मुश्किल पहाड़ के बाद हमवार रास्ता देखना भी इसी सुकून की इलामत है। कभी आप ख्वाब में सफ़ेद कबूतर देखते हैं जो मोहब्बत और निकाह की इलामत है। कभी सब्ज़ बाग या खुले आसमान का नज़ारा नज़र आता है। ये सब अल्लाह के साफ इशारे हैं कि आपकी चाहत तकदीर का हिस्सा है। ऐसे ख्वाब सिर्फ वही देखता है जिसका दिल और नीयत पाक हो। पहले सब लोग मुखालफत करते हैं, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता वही लोग साथ खड़े हो जाते हैं। ये अल्लाह का दिलों पर कंट्रोल है और निशानी है कि अब रिश्ता बनने वाला है। ख्वाब में दुश्मन को दोस्त बने देखना भी यही इशारा देता है।
جب دل بلا وجہ شکر ادا کرے کہ اللہ نے کچھ اچھا لکھ دیا ہے تو یہ بھی ایک روحانی نشانی ہے۔ خواب میں یہ کیفیت کبھی نماز پڑھتے ہوئے سکون یا دعاؤں میں آنسو کی شکل میں آتی ہے۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اللہ آپ کی دعا قبولیت کے قریب کر رہا ہے۔ خواب میں نکاح کی محفل یا سادہ سا ولیمہ یا حتیٰ کہ نکاح نامہ نظر آنا، یہ اللہ کا سیدھا پیغام ہے کہ آپ کی دعا پوری ہونے والی ہے۔ کئی بزرگوں نے فرمایا، خواب میں نکاح دیکھنا تقدیر میں چلتی نکاح کی علامت ہے۔ بعض اوقات اللہ آپ کو صبر کے ذریعے آزما رہا ہوتا ہے۔ جب آپ برداشت کرتے ہیں، آنسوؤں کے باوجود دعا مانگتے ہیں، تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اللہ جلد آپ کو انعام دینے والا ہے۔ خواب میں پہاڑ چڑھنے کے بعد چوٹی پر پہنچنا اسی صبر کے بعد کی کامیابی کی علامت ہے۔ کبھی آپ دل میں بس سوچتے ہیں کہ یا اللہ میری محبت کو میرا بنا دے، اور اگلے دن کوئی خوشخبری ملتی ہے، یہ قبولیت کی علامت ہے۔ خواب میں اکثر یہ کیفیت کسی نبی یا ولی اللہ کو دیکھنے کی صورت میں بھی آتی ہے، جو دعا کی قبولیت کا پیغام ہوتا ہے۔ اگر خواب میں خوشبو محسوس ہو یا سفید کپڑوں میں کوئی خوشی کی خبر دے تو یہ اللہ کی طرف سے مبارک پیغام ہے کہ وہ رشتہ نصیب میں لکھا جا رہا ہے۔ حقیقت میں بھی بعض اوقات ایسے لمحے آتے ہیں جب دل بلا وجہ مہکتا ہے، یہ بھی اللہ کی کرم نوازی ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کسی محبت کو نصیب میں لکھ دیتا ہے تو خواب میں اکثر چراغ جلتا ہوا یا روشنی پھیلتی ہوئی نظر آتی ہے۔ یہ روشنی اس بات کی دلیل ہے کہ وہ رشتہ اندھیروں کو ختم کرنے والا ہے۔ حقیقت میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو زندگی کا ہر فیصلہ آسان لگنے لگتا ہے۔ اگر خواب میں قرآن کی تلاوت سنائی دے یا اذان کی آواز آئے تو یہ بھی اس بات کی نشانی ہے کہ اللہ اس رشتے کو پاکیزگی کے ساتھ عطا کرنے والا ہے۔ قرآن اور اذان اللہ کی رہنمائی کی علامت ہے۔ یہ اشارہ ہے کہ آپ کی محبت گناہ سے بچی رہے گی اور نصیب میں خیر بنے گی۔ جب سب دروازے بند ہوتے ہیں اور اچانک خود بخود نئے دروازے کھلتے ہیں، یہ اللہ کی مدد کا اشارہ ہے۔ خواب میں بند دروازہ کھلتے دیکھنا یا دیوار ٹوٹ جانا اسی حقیقت کی علامت ہے۔ کبھی کبھی کوئی رشتہ مخالفت کی وجہ سے رکتا ہے، لیکن اللہ دشمنوں کو خود بخود خاموش کر دیتا ہے۔ خواب میں دشمن کو کمزور یا ہارے ہوئے دیکھنا اس بات کی علامت ہے کہ اب اللہ آپ کے لیے راستے بنا رہا ہے۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ ایک دن روتے ہیں، ٹوٹ جاتے ہیں، لیکن اگلے دن دل ہلکا اور سکون میں ہوتا ہے۔ یہ اللہ کی طرف سے ایک نشانی ہے کہ وہ آپ کو آپ کی محبت کی طرف لے جا رہا ہے۔ خواب میں یہ سکون باغ پانی یا نماز پڑھتے ہوئے سکون کی شکل میں آتا ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، جب آپ دعا کرتے ہیں اور بے اختیار آنکھوں سے آنسو نکلتے ہیں تو سمجھ لیں کہ یہ اللہ کے قریب ہونے کی نشانی ہے۔ خواب میں یہ کیفیت اکثر سجدے یا دعا مانگنے کی صورت میں نظر آتی ہے۔ یہ بھی اس بات کی علامت ہے کہ آپ کی دعا قبولیت کے قریب ہے۔ سفید لباس پاکیزگی اور خوشی کی علامت ہے۔ اگر آپ خواب میں اپنے یا اپنی محبت کے سفید کپڑوں میں دیکھیں تو یہ نکاح پاک رشتے کی نشانی ہے۔ حقیقت میں بھی شادی یا رشتے کی باتیں بار بار آپ کے ارد گرد ہونے لگتی ہیں۔ جب اللہ آپ کو آپ کی چاہت دینے والا ہوتا ہے تو دل میں عبادت کا شوق بڑھ جاتا ہے۔ قرآن پڑھنے، نفل ادا کرنے یا ذکر کرنے کا دل زیادہ چاہتا ہے۔ یہ روحانی تبدیلی اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ آپ کو ایک بڑی خوشی کے قریب کر رہا ہے۔ خواب میں سرسبز باغات یا درخت دیکھنا خوش بختی اور رشتے کی مضبوطی کی نشانی ہے۔ یہ اللہ کی طرف سے اشارہ ہے کہ محبت کی جڑیں مضبوط ہو رہی ہیں اور یہ رشتہ پھلنے پھولنے والا ہے۔ جب آپ سوچتے ہیں یا اللہ اگر یہ بہتر ہے تو دے دے ورنہ ہٹا دے، اور دل مطمئن ہو جائے، یہ اخلاص کی سب سے بڑی نشانی ہے، اور یہی وہ کیفیت ہے جس کے بعد اللہ راستے آسان کر دیتا ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، یہ نشانیاں صرف نشانیاں نہیں ہیں، یہ اللہ کی طرف سے پیغام ہے کہ وہ اپنے بندے کو کبھی محروم نہیں کرتا۔ یاد رکھیں، اگر آپ کی محبت پاک ہے، دعا کے ساتھ ہے اور اللہ کے لیے ہے تو وہ ضرور نصیب میں لکھی جائے گی، لیکن اگر نہیں تو اللہ اس سے بھی بہتر عطا کرے گا۔ یہاں ایک بات یاد رکھیں، اللہ اپنی رحمت سے کبھی دیر نہیں کرتا، وہ ہمیشہ بہترین وقت پر بہترین فیصلہ کرتا ہے۔ اگر آپ نے اپنی زندگی میں یہ نشانیاں دیکھی ہیں تو یقین رکھیں اللہ تعالیٰ پر اور اپنی تقدیر پر۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، یہ ویڈیو آپ کے دل کو لگی ہو تو دوسروں تک اسے ضرور شیئر کریں۔ ہو سکتا ہے کہ یہ پیغام آپ سب کی دعاؤں کی قبولیت کی گھڑی لے آئے۔